दोस्तों, जब अर्तुगरुल गाजी ने इस्लाम का परचम बुलंद किया तो पूरी दुनिया के काफिर परेशान हो गए, क्योंकि अर्तुगरुल गाजी की तलवार इस्लाम की सरबुलंदी के लिए दुश्मनों की गर्दनें उड़ाती रहती है। जब मंगोलों के खतरनाक दौर में अर्तुगरुल गाजी ने इस्लाम का परचम बुलंद करना शुरू किया तो मंगोल उस बहादुर जंगजू के खिलाफ खड़े हो गए और हर तरह से अर्तुगरुल गाजी को नाकाम बनाने की कोशिशें करने लगे। मुख्तलिफ मंगोल कमांडर्स ने अर्तुगरुल गाजी को तकालीफ पहुंचाई और उसे अपने मकसद से हटाने की कोशिशें की। आज की इस वीडियो में हम आपको अर्तुगरुल गाजी के 10 खतरनाक तरीन मंगोल कमांडर्स के बारे में बताएंगे जो अर्तुगरुल गाजी के खून के प्यासे थे। तो दोस्तों, अगर आप इन 10 मंगोल कमांडर्स को देखना चाहते हैं तो हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। और तमाम नए आने वाले व्यूवर्स से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल नॉलेज की दुनिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और साथ में जो घंटी के निशान को भी दबा दें, ताकि हम आपके लिए चैनल पर जो भी वीडियोस अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको बाकायदगी से मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपनी आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। नंबर 1, कमांडर नोयान। दोस्तों, इस पूरे ड्रामे में अगर अर्तुगरुल गाजी का कोई सबसे बड़ा दुश्मन होता है तो वो नोयान है, जो कि अपने गुस्से और जालिमाना रवैये की वजह से हर तरफ मशहूर होता है। ना ही इसे किसी का डर होता है और ना ही ये अर्तुगरुल को जिंदा देखना चाहता है। उकताई खान की तरफ से भेजा गया मंगोलों का ये कमांडर अनातोलिया में मंगोलों की ताकत बढ़ाने के लिए आता है। अक्सर औकात तो अर्तुगरुल गाजी इसके हाथों मरते मरते भी बच जाते हैं और एक दफा तो अर्तुगरुल को अपनी इस जानी दुश्मन की जान भी बचाना पड़ती है। नोयान अर्तुगरुल गाजी के कजन तैमूर को शहीद करता है और सलजान खातून की बहन गोकची को भी कत्ल कर देता है। नोयान ने सुलेमान शाह और गुंदोख्तू की वफादार सिपाही हमजा का भी खून कर दिया। दोस्तों, नोयान की प्यास यहीं खत्म नहीं होती, बल्कि वो कमांडर आरस को भी शहीद कर देता है, जो कि इस्लाम कबूल कर चुका होता है। मुसलसल मुसलमानों को जानी नुकसान पहुंचाने के बाद भी जब नोयान कामयाब ना हो सका तो हलाको खान मार्गन के साथ मिलकर नोयान को कत्ल करवा देते हैं, मगर ये सीन ड्रामे में दिखाया नहीं जाता। नंबर 2, तंगूत। दोस्तों, तंगूत से तो सभी वाकिफ होंगे, क्योंकि इसकी शक्ल पर रहने वाला गुस्सा और कराहट बहुत ही खतरनाक थी। ये नोयान का वफादार साथी होता है और उसके हर नापाक इरादे में उसका हामी होता है। नोयान के बहुत से मिशन तंगूत पूरे करता रहा और एक बार तो अर्तुगरुल गाजी को जान से मारने तक भी पहुंच जाता है, मगर अर्तुगरुल की किस्मत अच्छी थी कि नोयान को अर्तुगरुल गाजी जिंदा चाहिए था। मंगोलों को यह खतरनाक कमांडर आइकस के बाबा देली तमीर को भी शहीद कर देता है, मगर एक वक्त ऐसा भी आता है कि इसकी नोयान के साथ लड़ाई हो जाती है और ये बगावत का ऐलान कर देता है, क्योंकि तंगूत बजाते खुद पूरी फौज का कमांडर बनना चाहता था। लेकिन इसे कहां पता था कि इसकी मौत करीब आ चुकी है। संगुर्तकीन तंगूत को मौत के घाट उतार देता है और इसकी बॉडी इबरत के लिए नोयान के पास भेज देता है। नंबर 3, बाछू। दोस्तों, नोयान को अपनी धुन पर नचाने वाले इस किरदार पर यकीनन हर किसी को गुस्सा आया होगा, क्योंकि ये तबला बजाता है और इससे नोयान की तलवार और तेज दुश्मनों को काटती जाती है। जब भी किसी मुसलमान का खून होता तो ये नाच नाच के तबला बजाना शुरू कर देता और जो कोई भी शहीद होता तो बाछू उसका खून निकाल के खुद भी पीता और प्याले में डालकर नोयान को भी पिलाता रहा। इसके सर और मुंह पर हमेशा खून लगा रहता है। इसके अलावा बाछू रूहानी इल्म की वजह से रूहों से भी बातें करता है और नोयान को जो भी मालूम करना होता तो बाछू रूहों से पूछकर नोयान को बता देता। मुसलमान इससे बहुत तंग थे और जंग के दौरान जब बाछू ने तबला बजाया तो अर्तुगरुल गाजी को भी इंतहाई गुस्सा आता है और आखिरकार अर्तुगरुल तुर्गुत को हुक्म देते हैं कि इसको हमेशा के लिए चुप करवा दो। बस तुर्गुत ने दूर से ही अपना कुल्हाड़ा फेंका और बाछू का सर 2 हिस्सों में चीर कर इसे हमेशा के लिए चुप करवा दिया। नंबर 4, मार्गन। दोस्तों, मार्गन नोयान के सबसे करीबी कमांडर में से एक होता है। मार्गन का तीर हमेशा निशाने पर लगता है और दुश्मन कभी भी इसके वार से बच नहीं पाता था। ये किसी भी दुश्मन का सुराग लगाने में माहिर होता है, क्योंकि इसे निशानात का पीछा करना बहुत अच्छे तरीके से आता है। यह नोयान की बहन आलन गोया का भाई बनने का नाटक करता रहा, मगर जब आलन गोया मारी जाती है तो मार्गन भी वहां से भाग जाता है। नोयान के लिए कभी ये जंगजू बन जाता है और कभी खोज लगाता हुआ जासूस बन जाता है, मगर एक वक्त ऐसा भी आ जाता है कि मंगोलों की इस खतरनाक कमांडर की मौत सर पर आ पहुंचती है। लेकिन तब सफेद दाढ़ी वालों ने इसे जिंदा बचा लिया और इसी शफकत को देखकर मार्गन इस्लाम कबूल कर लेता है। ताहम बाद में ये मुसलमानों का जासूस बन जाता है और हलाको खान मार्गन के साथ मिलकर नोयान का मरवा देता है। आखिरकार ये पकड़ा जाता है और कमांडर अरीको बुका के हाथों ये बहादुर जंगजू शहीद हो जाता है। नंबर 5, कमांडर आलनचक। दोस्तों, आलनचक शक्ल से ही बड़ा खूंखार लगता है, क्योंकि ये हर वक्त खून का प्यासा नजर आता है। कमांडर आलनचक की बहुत बार मुसलमानों से जंग होती है और एक बार अर्तुगरुल गाजी को शहीद करने ही वाले थे कि अर्तुगरुल गाजी ने खुद को बचाया और आलनचक पर तीरों की बरसात करवा दी। आलनचक वहां से भाग निकला। ये इतना जालिम इंसान था कि इसने हाइमा खतून के सामने तुर्क बे को कोड़े मार मार कर गला घोंट के मार दिया। फिर एक दफा अर्तुगरुल गाजी की फैमिली को पकड़ लेता है
اور صندوق کا مطالبہ کر لیتا ہے، مگر ارطغرل غازی اس کے خیمے میں جا پہنچے اور صندوق دینے سے صاف انکار کر دیتے ہیں۔ یہاں ارطغرل غازی بنا کسی ہتھیار کے اکیلے عالم چک کے سپاہیوں سے لڑتے رہے اور یہاں بھی شہید ہوتے ہوتے بچ گئے۔ آخر کار اس منگول کمانڈر کو ارطغرل غازی پکڑ کر قید خانے میں ڈال دیتے ہیں، مگر بامسی اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے عالم چک کو قید خانے سے بھگا لے جاتا ہے۔ لیکن ارطغرل غازی بامسی کو دشمن کی چال سے بچانے کے لیے موقع پر پہنچ گئے اور عالم چک کا گلا کاٹ کر اس منگول کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ نمبر 6، کمانڈر اریکو بکا۔ دوستو اریکو بکا ایک منگولین شہزادہ ہوتا ہے اور یہ چنگیز خان کا پوتا تھا۔ ہلاکو خان کا سب سے خطرناک جاسوس یہ شہزادہ اناتولیا کا اہم ترین کمانڈر تھا۔ اریکو بکا ہی وہ ظالم انسان تھا جس نے تیمور اور ارطغرل کے سب سے وفادار سپاہیوں میں سے ایک دمرل کو شہید کیا تھا۔ اس کے علاوہ اریکو بکا غدار الباستی کو بھی پناہ دیتا ہے اور اس کے ساتھ مل کر ارطغرل غازی کو کمزور کرنے کی کوشش میں لگ جاتا ہے۔ ارطغرل کو تباہ کرنے کی پلاننگ کرتے ہوئے اس نے کئی بار ارطغرل غازی اور برقع خان کی پارٹنرشپ توڑوانے کی کوشش کی۔ منگولوں کا یہ ظالم شہزادہ اسلام قبول کرنے والے مارگن کو بھی دردناک طریقے سے شہید کر دیتا ہے۔ مسلمانوں کو بہت زیادہ نقصان پہنچانے کے بعد اریکو بکا آخری وقت آ ہی گیا اور ارطغرل غازی اسے قتل کر دیتے ہیں۔ نمبر 7، سرکولیٹنگ کمانڈر۔ دوستو منگولوں کے گشت کرنے والے دستے کا یہ کمانڈر بڑی بے خوفی سے ارطغرل غازی کو دھمکی دینے پہنچ جاتا ہے۔ یہ کمانڈر ارطغرل غازی کے خیمے میں بنا پوچھے ہی چلا آتا ہے اور جا کر ارطغرل غازی کو دھمکی دیتا ہے کہ ہم رات بھی آپ کے خیمے میں گزاریں گے اور کھانا بھی آپ کے ساتھ بیٹھ کر کھائیں گے، کیونکہ یہ ہر جگہ ہی منگولوں کی ملکیت ہے۔ اس کے بعد ارطغرل غازی کے سامنے ایسے ہی بدماشی کرتے کرتے اچانک ہی البل گائے خاتون کی طرف بری نظر سے دیکھتا ہے۔ ارطغرل غازی کو یہ رویہ بالکل بھی پسند نہیں آتا اور نہ ہی وہ اس کی منمانی چلنے پر راضی ہوتے ہیں، اور جیسے یہ منگول کمانڈر البل گائے کی طرف ہاتھ بڑھانے لگا تو ارطغرل غازی نے فوراً اپنی تلوار نکالی اور اس منگول کا ہاتھ کاٹ دیا اور اسے اپنے خیمے سے نکال دیا۔ اسی طرح ایک اور منگول کمانڈر بھی قلعے کے اندر ارطغرل غازی سے بدتمیزی کرتا ہے تو ارطغرل غازی اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتے ہیں، اور ہاتھ کاٹنے کے بعد ارطغرل غازی نے اس منگول کی گردن کاٹ کے اسے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ نمبر 8، اوکتائی خان۔ دوستو چنگیز خان اور ہلاکو خان کی طرح اوکتائی خان بھی منگولوں کا سب سے بڑا سردار تھا۔ سب کے سب منگول کمانڈر اسی کے حکم پر کام کرتے تھے۔ ارطغرل غازی سلطان کے حکم پر نویان کے ساتھ اوکتائی خان کے پاس آتے ہیں، کیونکہ ارطغرل غازی اور اوکتائی خان کے دوران امن معاہدہ ہونا تھا۔ اوکتائی خان نے ارطغرل غازی سے معاہدہ کیا کہ میں تمہیں اپنا کمانڈر بناؤں گا اور تم میرے ساتھ کام کرو گے۔ ارطغرل غازی ایک چال کے تحت اوکتائی خان کے ساتھ کام کرنے پر راضی بھی ہو جاتے ہیں، لیکن یہ معاہدہ اپنی تکمیل پر پہنچنے سے پہلے ہی ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ رات کو کھانا کھاتے ہوئے اچانک اوکتائی خان کی موت ہو جاتی ہے اور یہ معاہدہ وہیں کا وہیں رہ جاتا ہے۔ اوکتائی خان کی موت کے بعد نویان کو آزادی مل گئی اور وہ ارطغرل غازی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن ارطغرل غازی نویان کو چکمہ دے کر وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور اپنے قبیلے واپس آ جاتے ہیں۔ نمبر 9، کمانڈر سبوتائے۔ دوستو کمانڈر سبوتائے سر پہ ایک الگ قسم کی ٹوپی پہنے ڈرامے میں نظر آتا ہے۔ دراصل منگولوں میں یہ ٹوپی زیادہ جنگ جیتنے کے اعزاز میں پہنائی جاتی ہے۔ کمانڈر سبوتائے ہلاکو خان کا بھروسے مند کمانڈر ہے اور پورے ڈرامے میں جب بھی آلن چک نظر آئے تو اس کے ساتھ سبوتائے بھی نظر آتا ہے، کیونکہ یہ ہمیشہ آلن چک کے ہر ناپاک ارادے کا ساتھی ہوتا ہے۔ اس نے ترک سپاہیوں کو زندہ جلانے سے لے کر مسلمانوں کو اپنی تلوار کا نشانہ بنانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ ہلاکو خان کے حکم پر سبوتائے آلن چک کے ساتھ مل کر کائی قبیلے پر اٹیک کر دیتا ہے اور ارطغرل غازی کی فیملی کو قید میں لے لیتا ہے۔ یہ منگول ارطغرل غازی کو دھمکی دیتے ہیں کہ صندوق ہمارے حوالے کر دو ورنہ عثمان کو قتل کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد ارطغرل غازی سبوتائے کے لیے ایک جال بچھاتے ہیں اور جب یہ سلطان کیکوواس کو پکڑنے کی کوشش کر رہا تھا تو منگولوں کے بھیس میں ترگت نے سبوتائے کو پکڑ لیا اور تلوار کی وار سے اس کا گلا کاٹ کر اسے جہنم واصل کر دیتے ہیں۔ نمبر 10، کمانڈر کارابورا۔ دوستو کمانڈر کارابورا منگولوں کا ایسا کمانڈر تھا جو مسلمانوں کو بہت بڑا نقصان پہنچانے والا تھا۔ یہ سلطان علاؤ الدین کے محل سے مسلمانوں کا صندوق لے آتا ہے۔ اس صندوق میں مسلمانوں کی سب سے قیمتی امانتیں رکھی ہوئی تھی۔ کارابورا یہ امانتیں منگولوں کے سردار اوکتائی خان کو دینے والا تھا، مگر ارطغرل غازی یہ سب پہلے سے ہی جان گئے اور اوکتائی خان کا ایک کمانڈر عام لوگوں والے لباس میں جنگل کے اندر یہ امانتیں وصول کرنے ہی والا تھا کہ ارطغرل غازی اپنے سپاہیوں کے ساتھ ان پر حملہ کر دیتے ہیں۔ یہاں موجود سب منگولوں کو مار کے ارطغرل غازی نے کمانڈر کارابورا کو بھی تیر مار دیا اور زوردار وار کے ساتھ اس کا گلا کاٹ کے ہمیشہ کے لیے منگول کمانڈر کا خاتمہ کر دیا۔ تو دوستو یہ تھے وہ 10 منگول کمانڈر جو کہ ارطغرل غازی کے خون کے پیاسے تھے اور ارطغرل غازی کو ناکام بنانے کی کوشش میں لگے رہے۔ دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اگر اچھی لگی ہو تو لائک کر کے اپنی پسند کا اظہار کریں اور جاتے جاتے ہمارے چینل نالج کی دنیا کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ آج کی ویڈیو یہیں تک، آپ سے ملتے ہیں اس طرح کی ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔